सौजन्य से आजाद हॉस्पिटल इंदिरा नगर उन्नाव। नमस्कार, आप देख रहे हैं आजाद टाइम न्यूज। चौधरी आलिम हुसैन जैदी के इमाम बारगाह में हुआ शब-ए-दारी का आयोजन। उन्नाव चौधराना चौधरी आलिम हुसैन के इमाम बारगाह से हर साल की तरह इस साल भी एक शब-ए-दारी का आयोजन हुआ, जिसमें मौलाना ज़ैगम रिजवी ने करबला की याद में एक मजलिस को खिताब किया। वहीं दूर दूर से आई अंजुमनों, जिसमें सुल्तानपुर, जौनपुर, फैजाबाद, लखनऊ और उन्नाव की अंजुमन हुसैनिया, अंजुमन अज़ाए हुसैन ने रात भर नौहा पढ़ा। वहीं अंजुमनों का जुलूस नौहा पढ़ते हुए करबला में समाप्त हुआ। आजाद टाइम की यूपी न्यूज़ की देखें ये रिपोर्ट। मेरी जरूरत नहीं है, क्योंकि इमाम, तवज्जो कीजिएगा, इमाम उसे नहीं कहते जो सिरात मुस्तकीम पर चले। उसको इमाम नहीं कहते जो सिरात मुस्तकीम पर चले, बल्कि इमाम उसे कहते हैं कि जिधर चले वही सिरात मुस्तकीम है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद इमाम ने कहा कि तंदूर रोशन कर दो। तंदूर रोशन हो गया, तो जब तंदूर की आग भड़कने लगी तो इमाम ने से कहा कि तंदूर में कूद जाओ, तंदूर के अंदर चले जाओ। अब वो उसको तो होश भी नहीं था, इतने तो ख्वाबों में नहीं था कि इमाम हमसे इस तरह से कहेंगे तंदूर चलते तंदूर में कूद जाओ। मौला ये हो बच्चे हो, पता नहीं अभी तो घर से कह करके नहीं आया, पता नहीं क्या क्या। और इमाम मुस्कुरा रही है। और इसी गुफ्तगू में इधर ये अपने कुछ बहाने कर रहा था, उधर इमाम का एक बिला फसल चाहने वाला हारून मक्की दाखिल हो गया। कहा हारून, वहीं से कहा हारून तंदूर में कूद जाओ। तो ये भी नहीं कहा कि आखिरी बार मुसाफहा तो कर लूं, आखिरी बार 10 कोसी तो कर लूं, फौरन चले गए। क्या मतलब? क्या जब इमाम हुक्म दे, तवज्जो करें, अगर इमाम हुक्म दे और मौला माना है तो इताअत बिला फसल होनी चाहिए। एक सलावत पढ़े मोहम्मद फसल होनी चाहिए। जब इमाम ने कह दिया तो कह दिया। और अब वक्त हो और इंसान इन चीजों को तफसील से बयान करे, यानी जब इमाम किसी बात के लिए कहते तो फिर सोचने का वक्त नहीं रह जाता। तवज्जो। और यहीं पर मैं एक मिसाल दे करके आपके सामने थोड़ा सा आगे बढ़ूं। इमाम से पूछा गया, जनाब इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या मौला ये बताइए कि फला फला लोग करबला क्यों नहीं गए? सवाल किया इमाम से, नाम लिया। इमाम ने कहा सुनो, तवज्जो कीजिएगा, सुनो, मैं एक बात कह रहा हूं, इसे गौर से सुनो, आइंदा ये सवाल मत करना। अच्छा, क्योंकि ये मौजूद नहीं, मैं आपको थोड़ा तफसील अर्ज करता आपके सामने। मैं एक बात कह रहा हूं, उसको सुन लो, आइंदा ये सवाल मत करना। और उसने सुना। इमाम ने क्या कहा? जब इमाम हुसैन मदीने से जाने लगे तो उन्होंने खत लिखा बनी हाशिम के नाम और दिया। क्या था उसमें? कि मन लहेका बी मिनकुम उस्तुशहिद व मन तखल्लफा लम यबलुगिल फतह वस्सलाम। से कितना है? तुम में से जो हमारे साथ आएगा शहीद होगा, और जो मुखालिफत तखल्लुफ करेगा वो कामयाब नहीं होगा। वस्सलाम। देख रहे हैं? जब इमाम किसी बात को कहते तो फिर सोचने का मौका नहीं रहता। और जिन्होंने वाकई मौला माना
آنا تھا وہ بغیر سوچے سمجھے امام کے ساتھ چل دیے، چاہے وہ مدینے سے چلے ہو یا مکے سے چلے ہو یا راستے میں ساتھ میں آ رہے ہو، اس صلوات پڑھے محمد خوب یہ ولایت کے معنی لوگوں بھی معنی بات کر رہا تھا۔ جب اس طرح سے مولا کو اس طریقے سے مان لیا جائے کہ اس کی مرضی کے بعد پھر اپنی مرضی کو نہ لایا جائے بلکہ حتی اپنی مرضی کا فاصلہ بھی نہ آنے پائے، تو ولایت بلا فصل بنتی ہے اور اصطلاحی معنی پیدا ہوتے ہیں۔ اصطلاحی معنی کیا؟ یعنی سرپرستی، یعنی صاحب اختیاری، کہ اپنا اختیار اپنے مولا کو دے دے۔ اور یہ کبھی پیدا ہوگا کہ جب اطاعت میں انسان بلا فصل ہو جائے اپنے مولا۔ ایک صلوات پڑھے محمد۔ بس یہاں پر بھی بہت سی باتیں لیکن چھوڑ کر کے جس کو بیان کرنا چاہتا ہوں، خوب ولایت کا فائدہ کیا ہے، بس اس کو سن لے بات تمام۔ ولایت کا فائدہ کیا ہے، آخر ہم جو مولا مانتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے؟ جس کو بھی مولا مانتے ہیں جس گروہ کا فائدہ کیا ہے؟ قرآن مجید نے اس فائدے کو بیان کیا، آواز دی، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اللہ ایمان لانے والوں کا ولی ہے، مولا ہے، کیا کرتا ہے؟ اندھیروں سے نکالتا ہے، نور میں لے جاتا ہے۔ توجہ کیجئے، یعنی ولایت اللہ کا فائدہ بتایا کہ اگر اللہ کی ولایت کے دائرے میں آؤ گے تو وہ تمہیں اندھیروں سے نکالے گا، نور میں لے جائے گا۔ اب چونکہ ولایت کے میدان میں تینوں گروہ ایک ساتھ بیان ہوئے، اللہ و رسول و مولا کائنات، لہذا تینوں کی ولایت کا فائدہ ایک، تینوں کی ولایت کا انداز ایک کہ جو نور کی طرف نکالنے جائیں گے ظلمت سے نکال کے، جیسے اللہ ظلمت سے نکالے گا ویسے نبی ظلمت سے نکالیں گے، اور جیسے نبی ظلمت سے نکالیں گے ویسے جناب امیر ظلمت سے نکالیں گے، کہ اندھیروں سے نکال کے اجالے میں لے جائیں گے۔ یہ اللہ کی ولایت کا فائدہ ہے، تو یہ اللہ کی ولایت کی ذمہ داری اور اللہ کی ولایت کا کام ہے۔ ایک مقابلے میں کیا ہے؟ اللہ کے مقابلے میں طاغوت، میرے جملے نہیں، قرآن مجید ہے، والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت، اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے سرپرست طاغوت کے نکلنا چاہتے بچے پیروں میں لپٹ جاتے۔ اس موقع پر سب سے زیادہ بے چین کون سی ذات ہے؟ آپ کو معلوم ہے سب سے زیادہ سخت کس کے لیے ہے؟ امام حسین کا جانا، خود اس کے لیے جس پر سب کا دار مدار، یعنی جناب زینب۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اگر حسین چلے گئے تو زینب تڑپ کے مر گئے۔ امام حسین نے جناب زینب کا ہاتھ پکڑا، مقتل کے خطرے ہیں، لے کر کے خیمے میں ایک گوشے تنہائی میں آئے اور آواز دی، ہے بنت مرتضی تمہارا یہ کیا حال ہے؟ یہ بہن اپنے آپ کو سنبھالو کہ تمہیں بڑے معرکے طے کرنا ہے۔ جناب زینب کہتی ہے بھیا میں کیا کروں، دل منہ میں آیا گا۔ کیا کروں بھائی، دل منہ میں آیا جا رہا ہے، صبر کیسے کروں؟ نانا گئے تو اماں تھی، اماں گئے تو بابا تھے، بابا گئے تو بھیا تھے، بھیا گئے تو تم تھے، جملے میرے ہیں۔ امام حسین نے انگشت شہادت سے قلب زینب پر اشارہ کیا اور دست مبارک کو پھیرا، قلب زینب ٹھہرا۔ یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ اب جو زندگی جناب زینب کی ہے وہ حسین کی تھی۔ جیسے ہی امام حسین سلام اللہ علیہ نے اشارہ کیا، جناب زینب کہتی میرے بھیا خدا حافظ، ستجدنی
कमा तुहिब्बु व तर्दा, अब आप मुझे वैसा पाएंगे जैसा आप चाहते हैं। भेज दिया जनाब ज़ैनब ने। अब इसके बाद ज़ैनब एक ऐसी ज़ात बन के उठी कि जिसकी तारीख में मिसाल नहीं, ऐसी ज़ात बन के उठी। इमाम हुसैन जाते जाते कह गए थे ना जब अब्बास सलामुल्लाह अलैहि से कि अब्बास अब वो आंखें जागेंगी जो सोती थी, यानी ये बच्चे ये बीवियां तुम्हारे सहारे पर सोते थे अब जागेंगे, और अब वो आंखें सोएंगी जो जागती थी। तुम्हारे खौफ से दुश्मन जागते थे अब सोएंगी। लेकिन जनाब ज़ैनब जब उठी तो जनाब अब्बास की कमी को खत्म कर गई ज़ैनब। और शायर ने खूब कहा कि 9 शबे जागा हुआ था पासबाने करबला। अबुल फजल अब्बास रातों को सोते नहीं है कि दुश्मन 9 शबे जागा हुआ था पासबाने करबला, सो गया पहरा बदल के ज़ैनब दिल की। अब शहजादी ज़ैनब जागेगी, बच्चे सोएंगे। अब शहजादी ज़ैनब जागेगी, ख़वातीन सोएंगे। और जनाब ज़ैनब ने जो कारनामा अंजाम दिया वो तारीख उसे बयान ही नहीं कर सकती। हम तो मसाइब सुनते सुनते इतने आती से हो गए हैं कि हमें उसका अंदाजा ही नहीं होता कि क्या हुआ। वरना मेरे अजीजों, इमाम हुसैन के जाते वक्त जनाब ज़ैनब जिंदा कैसे रही मौजज़ा है। भाई के गले पर खंजर के वार देख रही है, जिंदा कैसे है मौजज़ा है। वो कहता है ना शफी कि मैंने देखा कि एक बुलंद बीबी जलते खैमों के दरमियान मौजूद है, कभी इधर जाती है कभी उधर जाती है। जल्दी जल्दी गया बीबी, तमाम बीबियां चली गई हैं, आप भी हट जाइए कहीं आग आपके दामन में लगना चाहे। कहती या शेख इन्ना लना अलीलन, अरे मेरा एक बीमार भतीजा खैमे गया। गई और इमाम सज्जाद को लेकर के जनाब ज़ैनब आ गया। जबकि इमाम सज्जाद कोई मरीज नहीं है, बल्कि एक दिन मसलहत परवरदिगार से पूरा दिन बुखार और गश के आलम में, ताकि जिहाद साकित रहे। वरना जो पूरा दिन गश में रहा हो, शाम गरीबा से उसे अगर गश आया हो तो बताइए, पूरा रोज़े आशूर गश में है लेकिन शाम गरीबा से फिर गश नहीं आया। क्यों? ज़माना हुज्जते हक से कभी खाली नहीं होता। ज़माना हुज्जते हक से कभी खाली नहीं होता। गिरे शब्बीर धोने से, उठे सज्जाद बिस्तर से, और आप ऐसे उठे कि अब हथकड़ियां हैं, बेड़ियां हैं, कमर में लंगर है, गले में दो के खारदार है, मगर न बीमारी है न गश है, बल्कि काफिले को लेके चल रहे। और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा इस पूरे कारवान को लिए हुए चल रही है। कहीं बीवियों का सहारा बनती है, कहीं बच्चों का सहारा बनती है, नहीं कहीं बीमार इमाम को दिलासा देती है। क्या देखा कि बेटा बाप के लाशे को ऐसे देख रहा है कि लगता है कि रूह परवास कर जाएगी। जल्दी से आई, बाप के लाशे और बेटे के दरमियान खड़ी हुई, आवाज दी का बकीयत जद्दी व इस्मती वाकई माली अराकन तजूदा पे नफ्सी। ऐ मेरे भाई और मेरे जद की यादगार, तुझे क्या हो गया? ऐसा लग रहा है कि रूह परवास कर जाएगी। सब्रन सब्रन या बुलैया, ऐ मेरे बच्चे सब्र कर। बस अजीजों, आप रो लिए, लेकिन यह अशरे की आखिरी मजलिस है। दो जुमले और तमाम। यह लुटा हुआ काफिला लिए हुए शहजादी ज़ैनब मंजिलों पर मंजिलें तय करती हुई कूफे में आई। कूफे का आलम वो है कि न पूछे, अर्ज नहीं कर सकता।
ایک مرجع وقت بیٹھے مجلس سن رہے تھے، خطیب منبر پہ تھا، اس نے ایک جملہ پڑھا تو مرجع وقت نے امام سر سے ڈالا، خبردار آگے نہ بڑھنا، ٹھہرو، پہلے میں اس جملے کا حق تو ادا ارے تمہیں تصور کیا کہ تم نے کہا کیا؟ اس نے کیا کہا تھا؟ دخلت زینب علی ابن زیاد، کہ جناب زینب ابن زیاد کے دربار میں داخل ہوئی۔ تو تم نے سوچا کیا کہا؟ کہاں شہزادی زینب اور کہاں ابن زیاد کا نجس دربار؟ یہ مسئلہ شہزادی نے طے کر لیا، یہ مرحلہ، لیکن اس کے بعد جو مرحلہ ہے بہت سخت ہے، اور وہ مرحلہ ہے کہ جس کو امام سجاد پوری زندگی یاد کر کے روتے رہے۔ جب کسی نے پوچھا مولا یہ بتائیے سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی؟ ایک بار بھی تذکرہ نہ کربلا کا کیا نہ کوفے کا کیا، شام کا تذکرہ 3 مرتبہ کیا، الشام الشام الشام، بس میں نے مجلس کو تمام کر دیا۔ اب یہ دن وہ ہیں کہ جب قافلہ شام میں وارد ہونے والا ہے، غالباً پہلی 19 محرم کو یہ قافلہ کوفے سے چلا ہے اور پہلی سفر کا قافلہ شام میں وارد ہوا ہے، اور شام میں کیسے وارد ہوا ہے میں کیسے بتاؤں، نہیں کہہ سکتا۔ ایک خبر سنیں، جناب سہل سعد بن ساعدی رسول اللہ کا صحابی جا رہا ہے بیت المقدس، گزر ہوا شام سے، تو دیکھتا ہے کہ لوگ